अब तरती फजा तीर ये जहर की छाई, अब तरती फजा तीर ये जहर की छाई, नासिपे असरार मोहब्बत की खुदाई, नासिपे असरार मोहब्बत की खुदाई, हर जहर में वो बुग़्ज़ो अदावत का धुआं था, हर जहन में वो बुग़्ज़ो अदावत का धुआं था, जारी थी हम वक्त कबीलों में लड़ाई, जारी थी हम वक्त कबीलों में लड़ाई, वो रात के पर्दे में दगलते हुए अंजुम, दुश्मन नजर आता था जहां भाई का भाई, वो रात के पर्दे दहलते हुए अंजुम, दुश्मन नजर आता था जहां भाई का भाई, धबे थे कदूरत के हराई नए दिल पर, दुश्वार नजर आती थी बातें की सबाई, दुश्वार नजर आती थी बातें की सबाई, दुख्तर को दबा आते थे जिंदगी जमीन थे, बुराई को भलाई, दुख्तर को दबा आते थे जिंदगी जमीन में, नादान समझते थे बुराई को भलाई, इंसान बिका करता था इंसान के हाथों, थी गर्दन मुफलिस पे रवा तेरे तलाई, जैबाइश में फिलते खनकते हुए सावर, जैबाइश में फिलते खनकते हुए सावर, रफ्ता था सरे राह सरब उसने सफाई, महफूज नहीं इफ्फत और अज़मत किसी सूरत, था जाम बकफ बज़्म में हर दस्त हिनाई, इंसान का इंसान लहू चूस रहा था, इंसान का इंसान लहू चूस रहा था, कहते हैं जिसे सूद वो थी उनकी कमाई, यूं दिल में बसे रहते थे अब आलम-ए-फ़तीहा, जैसे किसी तालाब के पानी में हुकाई, जैसे किसी तालाब के पानी में हुकाई, जैसे किसी तालाब के पानी पे हुकाई, वो अपना मददगार समझते थे बुतों को, वो अपना मददगार समझते थे बुतों को, इंसान के जहनों पे थी पत्थर की खुदाई, उज्जा था खुदावंद कहीं लाखों का पल था, उज्जा था खुदावंद कहीं लाखों का पल था, थे उनकी निगाहों में यही उनके रवाए, नवाब पे आदाब तमद्दुन था हर एक दिल, जायदादों में लूट जुआ सूद गदाई, लाया जो कोई काफिला सबाब तिजारा, सब टूट पड़े उस पे लुटेरों की बनाई, वो जब के नगमों से फजा गूंज रही थी, मजलूम की आवाज न देती थी सुनाई, इस तरह जकड़ रखा था जंजीर सितम ने, मुश्किल थी दर अदम से इंसान की रसाई, देते थे अजब तरह गुलामों को अजियत, अब बात कोई कह दे तो मरता था बिनाई, था फ़ख़्र ज़ुहूनत पे उन्हें नाज़ बदी पर, बिगड़ी जो कहीं बात तो तलवार उठाई, खुद अपनी ही तारीफ में पढ़ते थे कसीदे, खुद अपनी ही तारीफ में पढ़ते थे कसीदे, करते थे बड़े फख्र से खुद अपनी बड़ाई, गुफ्तार में तन्खीदी तो
شریعت کو نہ بھائے، گفتار میں تلخی تھی تو لہجے میں تکبر، آخر یہ روش ان کی مشیت کو نہ بھائے۔ ابھرا افق ذہن پہ ایک مطلع دلکش، رخشندہ تابندہ پر نور ضیائے، بدلی و فضا رحمت حق جوش میں آئے، ظلمت میں کرن پھوٹی پے رہنمائے۔ منسوب ہوا نام محمد سے وہی نور، منسوب ہوا نام محمد سے وہی نور، تنویر ہدایت متشکل نظر آئے، چمکا دیا دنیا کو اسی نور مبین، چھائی ہوئی سب تیر گئے جہل مٹائے، چہروں سے برسنے لگے انوار یقین کے، ایمان سے ہونے لگے قلبوں کی صفائی، بندوں کو خبردار کیا عظمت رب سے، گردن ستم جور سے انسان کی چھڑائی، وہ جس نے یتیموں کو کلیجے سے لگایا، وہ جس نے غلاموں کو غلامی سے رہائی، وہ جس نے یتیموں کو گلے جیسے لگایا، وہ جس نے یتیموں کو گلے جیسے لگایا، دی جس نے غلاموں کو غلامی سے رہائی، بندوں کو جھکایا در معبود پہ جس نے، وہ راہنما جس نے رگے راست دکھائی، انسانوں کو اخلاق کا سوگر کیا جس نے، وہ حسن جو عریاں کا کیا اس کو ردائی، وہ جس نے اجڑتی ہوئی دنیا کو سنوارا، وہ جس نے بگڑتی ہوئی تقدیر بنائی۔ انسان کو آداب تمدن کے سکھائے، انسان کو آداب تمدن کے سکھائے، کس طرح جیا کرتے ہیں یہ بات بتائے، اس شان سے پیغام حکومت دیا جس نے، انصار و مہاجر نظر آنے لگے بھائی، تبدیل کیے ذہن برائی کی طرف تے، نفرت رہی باقی نہ عداوت نہ لڑائی، وہ حاضی کل ختم رسل شافع محشر، عاصم جسے تا عرش معلا ہے رکھائے، وہ صاحب الطاف و عطا بانی اکرام، شرمندہ احسان کرم جس کی خدائی، وہ جس کا ہر ایک قول ہے پنجینہ حکمت، وہ جس کی ہر ایک بات میں پوشیدہ بنائے، وہ جس کو کہیں سید و محمود و مبشر، وہ پہ کرے عظمت سے جسے زیب بڑھائے، یا کی بھی ہو تاہا بھی ہو صادق بھی حمیدی، یا کی بھی ہو تاہا بھی ہو صادق بھی حمیدی، حیران ہوں کیا اس کی کروں مد حسرائی، کرتا ہوں فدا ختم قصیدے کو دعا پر، اللہ در سرور دی تک ہو رسائی، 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 اللہ در سرور دی تک ہو رسائی۔